चैप्टर 52 सनन नसाई किताब जीनत आराइश से मुताल्लिक़ हदीस मुबारका बाब बालों को जरवाना हदीस नंबर 5101। तर्जुमा मुसर्रुक़ से रिवायत है कि एक औरत ने अब्दुल्लाह बिन मसूद के पास आकर कहा, मेरे सर पर बाल बहुत कम हैं, क्या मेरे लिए सही होगा कि मैं अपने बाल में कुछ बाल जोड़ लूँ? इन्होंने कहा, नहीं। उसने कहा, क्या आपने इसे रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सुना है या किताब अल्लाह कुरान में है? कहा, नहीं, बल्कि मैंने इसे रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सुना है और इसे किताब अल्लाह कुरान में भी पाता हूँ। और फिर आगे हदीस बयान की। तखरीज दारदावा तफरद बअनसाई तफ़ा अल-अशरफ 9584 मसनद अहमद 1/415 सही क़ाल अल-शेख अल-अलबानी सही वज़ाइफ सनन अंसाई अल-अलबानी हदीस नंबर 5098 सनन नसाई किताब जीनत आराइश से मुताल्लिक़ हदीस मुबारका बाब जो ख़वातीन चेहरा के बाल यानी मुँह का रवा अखाड़ी हदीस नंबर 5102। तर्जुमा अब्दुल्लाह बिन मसूद कहते हैं कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने गौदवाने वाली, पेशानी के बाल उखाड़ने वाली, खूबसूरती के लिए दांतों के दरमियान कुशादगी करवाने वाली और अल्लाह ताला की बनाई हुई चीज़ को बदलने वाली औरतों पर लानत फरमाई है। एक तखरीज दारदावा सही अल-बुखारी तफसीर सूरा अल-हश्र 4886 अल-लबास 82 5931 84 5939 85 5943 86 5944 87 5948 सही मुस्लिम अल-लबास 33 2125 सनन अबी दाऊद अल-तर्जल 4169 सनन अल-तिरमिज़ी अल-अदब 33 2782 सनन इब्न माजा अल-निका 52 1989 तफ़ा अल-अशरफ 9450 मसनद अहमद 1/43,34,43,465 सनन अल-दारमी अल-इस्तिज़ान 19 2689 वयाती अनद अल-मौलिफ बरकम 5110 5112 5254 5257 सही वज़ाहत 1 चूँकि ये सारे अमाल ममनू हैं इसलिए उनको करने वाले और इनके करने में मदद देने वाले सब पर लानत की गई है। दांतों में कुशादगी के लिए दांतों की तराश खराश करनी पड़ती है और ये अमल कुदरती दांतों में तब्दीली है जो अल्लाह की तख्लीक में दखल देना है, इसलिए ये अमल भी ममनू है। क़ाल अल-शेख अल-अलबानी सही वज़ाइफ सनन अंसाई अल-अलबानी हदीस नंबर 5099 सनन नसाई किताब जीनत आराइश से मुताल्लिक़ हदीस मुबारका बाब जो ख़वातीन चेहरा के बाल यानी मुँह का रवा अखाड़ी हदीस नंबर 5103। तर्जुमा इब्राहिम नफ़ी कहते हैं कि अब्दुल्लाह बिन मसूद ने मुतफ़लजात लल-हसन के बजाय सिर्फ मुतफ़लजात कहा और हदीस बयान की। तखरीज दारदावा सही मुस्लिम अल-लबास 33 2125 मीम तफ़ा अल-अशरफ 9431 वयाती अनद अल-मौलिफ बारकाम 5255 5257 सही क़ाल अल-शेख अल-अलबानी ज़ईफ़ अल-असनाद सही वज़ाइफ सनन अंसाई अल-अलबानी हदीस नंबर 5100 सनन नसाई किताब जीनत आराइश से मुताल्लिक़ हदीस मुबारका बाब जो ख़वातीन चेहरा के बाल यानी मुँह का रवा अखाड़ी हदीस नंबर 5104। तर्जुमा उम्मुल मोमिनीन आयशा कहती हैं कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने गौदवाने, बाल जोड़ने, जुड़वाने और बाल उखाड़ने और रखड़वाने वाली औरतों को ऐसा करने से मना फरमाया। तखरीज दारदावा तफरद बअनसाई तफ़ा अल-अशरफ 17975 मसनद अहमद 6/257 सही इसकी राविया अबान लेन अल-हदीस ही नीज़ अबान आखिर में मख़तलत हो गए थे मगर इस हदीस के तमाम मशमूलात के सही शवाहिद मौजूद हैं। क़ाल अल-शेख अल-अलबानी ज़ईफ़ अल-असनाद सही वज़ाइफ सनन अंसाई अल-अलबानी हदीस नंबर 5101 सनन नसाई किताब जीनत आराइश से मुताल्लिक़ हदीस मुबारका बाब जिस्म गुदवाने वालियों का बयान और रावियों का इख्तिलाफ और रावियों के इख्तिलाफ का बयान हदीस नंबर 5105। तर्जुमा अब्दुल्लाह बिन मसूद कहते हैं सूद खाने वाला, खिलाने वाला और इसका लिखने वाला एक जबकि वो उसे जानता हो कि ये हराम है, और खूबसूरती के लिए गौदने और गौदवाने वाली औरतें, सदक़े को रोकने वाला और हिजरत के बाद लौटकर अराबी देहाती हो जाने वाला दो, ये सब क़यामत के दिन रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फरमान के मुताबिक मलून हैं। तखरीज दारदावा तफरद बअनसाई तफ़ा अल-अशरफ 9195 मसनद अहमद 1/40,94,30,465 वराजा आयज़ा
صحیح مسلم النساقات 19 1597 سنن ابی داؤد البیو 4 3333 سنن الترمذی البیو 2 1206 سنن ابن ماجہ التجارات 58 2277 مسند احمد 1/3 خرب 93 ارب 39 کروڑ 44 لاکھ 2453 صحیح وضاحت 1 سود کھانا اور کھلانا تو اصل گناہ ہے اور حساب کتاب گناہ میں تعاون کے قبیل سے ہے، اس لیے وہ بھی حرام ہے اور موجب لعنت ہے۔ اسی طرح وہ کام جو اس حرام کام میں ممدو معاون ہوں موجب لعنت ہیں۔ 2 یہ اس وقت کے تناظر میں تھا جب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ رہ کر ان کی مدد کرنی واجب تھی اور مدینہ کے علاوہ مسلمانوں کا کوئی مرکزی بھی نہیں تھا۔ اگر دنیا میں کہیں اب بھی ایسی صورتحال پیدا ہو جائے تو دنیاوی منفعت کی خاطر مرکز اسلام کو چھوڑ کر دوسری جگہ منتقل ہو جانے کا یہی حکم ہوگا، مگر اب ایسا کہوں۔ قال الشیخ الالبانی صحیح وظائف سنن النسائی الالبانی حدیث نمبر 5102 سنن نسائی کتاب زینت آرائش سے متعلق احادیث مبارکہ باب جسم گدوانے والیوں کا بیان اور راویوں کا اختلاف اور راویوں کے اختلاف کا بیان حدیث نمبر 5106 ترجمہ علی سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے سود کھانے والے، کھلانے والے، اس کا حساب لکھنے والے اور صدقہ نہ دینے والے پر لعنت فرمائی ہے، نیز آپ نوحہ مردے پر چیخ کر رونے سے منع فرماتے تھے۔ اسے ابن عنواء عطا بن صاحب نے مرسلہ روایت کیا ہے۔ تخریج دارالدعوہ تفرد بالنسائی تحفہ الاشراف 10036 18482 مسند احمد 1/83 871 07133150158 ویاتی اند المولف بارقام 5107 5108 صحیح شواہد سے تقویت پا کر یہ روایت بھی صحیح ہے، ورنہ اس کے راوی حارث آور ضعیف ہیں۔ دایاں قوسین قال الشیخ الالبانی صحیح وظائف سنن النسائی الالبانی حدیث نمبر 5103 سنن نسائی کتاب زینت آرائش سے متعلق احادیث مبارکہ باب جسم گدوانے والیوں کا بیان اور راویوں کا اختلاف اور راویوں کے اختلاف کا بیان حدیث نمبر 5107 ترجمہ حارث کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے سود کھانے اور کھلانے والے، سود پر گواہی دینے والے، سود کا حساب لکھنے والے پر اور گودنے والی اور گودوانے والی عورت پر لعنت فرمائی ہے، الا یہ کہ وہ کسی مرض کی وجہ سے ہو تو آپ نے فرمایا ہم اور آپ نے حلالہ کرنے اور کروانے والے پر اور زکوٰۃ نہ دینے والے پر لعنت فرمائی، اور آپ نوحہ کرنے سے منع فرماتے تھے، نوحہ کے بارے میں لعن کا لفظ نہیں کہا۔ تخریج دارالدعوہ انظر ما قبلہ صحیح شواہد سے تقویت پا کر یہ روایت بھی صحیح ہے، ورنہ یہ حارث آور کی مرسل روایت ہے۔ قال الشیخ الالبانی صحیح وظائف سنن النسائی الالبانی حدیث نمبر 5104 سنن نسائی کتاب زینت آرائش سے متعلق احادیث مبارکہ باب جسم گدوانے والیوں کا بیان اور راویوں کا اختلاف اور راویوں کے اختلاف کا بیان حدیث نمبر 5108 ترجمہ شبی کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے سود کھانے اور کھلانے والے، سود کی گواہی دینے والے، سود کا حساب لکھنے والے پر اور گودنے والی اور گودوانے والی عورت پر لعنت فرمائی ہے، اور نوحہ سے منع فرمایا۔ اس روایت میں حلالہ کرنے والے اور صدقہ کو روکنے والے پر لعنت کا ذکر نہیں کیا۔ تخریج دارالدعوہ انظر حدیث رقم 5106 صحیح یہ روایت بھی مرسل ہے، لیکن سابقہ شواہد سے تقویت پا کر صحیح لگرا ہے۔ قال الشیخ الالبانی صحیح لگرا صحیح وظائف سنن النسائی الالبانی حدیث نمبر 5105 سنن نسائی کتاب زینت آرائش سے متعلق احادیث مبارکہ باب جسم گدوانے والیوں کا بیان اور راویوں کا اختلاف اور راویوں کے اختلاف کا بیان حدیث نمبر 5109 ترجمہ ابو ہریرہ کہتے ہیں کہ عمر کے پاس ایک عورت لائی گئی جو گودنا گودتی تھی، تو انہوں نے کہا میں تم کو اللہ کی قسم دیتا ہوں اس سلسلے میں تم میں سے کسی نے کچھ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے سنا ہے؟ ابو ہریرہ کہتے ہیں چنانچہ میں نے کھڑے ہو کر کہا امیر المومنین میں نے سنا ہے۔ انہوں نے کہا کیا سنا ہے؟ میں نے کہا میں نے آپ کو فرماتے ہوئے سنا اے عورتو نہ گودو اور نہ گودواؤ۔ تخریج دارالدعوہ صحیح البخاری اللباس 87 5946 تحفہ الاشراف 14909 صحیح قال الشیخ الالبانی صحیح وظائف سنن النسائی الالبانی حدیث نمبر 5106 سنن نسائی کتاب زینت آرائش سے متعلق احادیث مبارکہ باب دانتوں کو کشادہ کرنے والیں حدیث نمبر 5110 ترجمہ
عبداللہ بن مسعود کہتے ہیں کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو چہرے کے بال اکھاڑنے والی، دانتوں کے درمیان کشادگی کرانے والی اور گودانے والی عورتوں پر لعنت فرماتے ہوئے سنا ہے، جو اللہ تعالیٰ کی بنائی ہوئی خلقت کو تبدیل کرتی ہیں۔ تخریج دارالدعوہ، تفرد النسائی، تحفہ الاشراف، 9536 مسند احمد 1/416,417 ویاتی اند المولف بارقام 5111 5112 حسن صحیح۔ قال الشیخ الالبانی حسن صحیح۔ صحیح وظائف سنن النسائی الالبانی، حدیث نمبر 5107۔ سنن نسائی، کتاب زینت آرائش سے متعلق احادیث مبارکہ، باب دانتوں کو کشادہ کرنے والی، حدیث نمبر 5111۔ ترجمہ حضرت عبداللہ رضی اللہ عنہ سے روایت ہے، انہوں نے فرمایا، میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے بال اکھیڑنے والی، دانتوں کو بتکلف کشادہ کرنے والی اور رنگ بھرورنے والی عورتوں پر لعنت کرتے سنا ہے، جو اللہ عزوجل کی بنائی ہوئی صورت میں تبدیلی پیدا کرتی ہیں۔ سنن نسائی، کتاب زینت آرائش سے متعلق احادیث مبارکہ، باب دانتوں کو کشادہ کرنے والی، حدیث نمبر 5112۔ ترجمہ عبداللہ بن مسعود کہتے ہیں کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو فرماتے ہوئے سنا، اللہ تعالیٰ لعنت فرمائے بال اکھاڑنے والی، گودوانے والی اور دانتوں میں کشادگی کرانے والی عورتوں پر، جو اللہ تعالیٰ کی خلقت کو تبدیل کرتی ہیں۔ تخریج دارالدعوہ، انظر حدیث رقم 5110 صحیح۔ قال الشیخ الالبانی حسن صحیح۔ صحیح وظائف سنن النسائی الالبانی، حدیث نمبر 5109۔ سنن نسائی، کتاب زینت آرائش سے متعلق احادیث مبارکہ، باب دانتوں کو رگڑ کر باریک کرنا حرام ہونے سے متعلق، حدیث نمبر 5113۔ ترجمہ ابوالحسین حمیری کہتے ہیں کہ وہ اور ان کے ایک ساتھی ابو ریحانہ کے ساتھ رہتے تھے اور خیر و بھلائی کی باتیں سیکھتے تھے۔ ایک دن میرے ساتھی میرے یہاں آئے اور مجھے بتایا کہ انہوں نے ابو ریحانہ کو کہتے ہوئے سنا ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے دانتوں کو رگڑ کر باریک کرنے، گودنے اور بال اکھاڑنے کو حرام قرار دیا ہے۔ تخریج دارالدعوہ، انظر حدیث رقم 5094۔ ضعیف، اس کے ایک راوی مبہم ہیں اور وہ ابو عمر معافری ہیں، جن کی صراحت سابقہ حدیث نمبر میں موجود ہے۔ یہ لین الحدیث ہیں، لیکن اگلی سند سے یہ روایت متصل اور صحیح ہے۔ قال الشیخ الالبانی ضعیف۔ صحیح وظائف سنن النسائی الالبانی، حدیث نمبر 5110۔ سنن نسائی، کتاب زینت آرائش سے متعلق احادیث مبارکہ، باب دانتوں کو رگڑ کر باریک کرنا حرام ہونے سے متعلق، حدیث نمبر 5114۔ ترجمہ ابو ریحانہ کہتے ہیں کہ ہمیں یہ بات پہنچی ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے دانتوں کو رگڑ کر باریک کرنے اور گودنے سے منع فرمایا ہے۔ تخریج دارالدعوہ، انظر حدیث رقم 5094۔ صحیح۔ قال الشیخ الالبانی صحیح۔ صحیح وظائف سنن النسائی الالبانی، حدیث نمبر 5111۔ سنن نسائی، کتاب زینت آرائش سے متعلق احادیث مبارکہ، باب دانتوں کو رگڑ کر باریک کرنا حرام ہونے سے متعلق، حدیث نمبر 5115۔ ترجمہ ابو ریحانہ کہتے ہیں کہ ہم تک یہ بات پہنچی ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے دانتوں کو رگڑ کر باریک کرنے اور گودنے سے منع فرمایا ہے۔ تخریج دارالدعوہ، انظر حدیث رقم 5094۔ صحیح۔ قال الشیخ الالبانی صحیح۔ صحیح وظائف سنن النسائی الالبانی، حدیث نمبر 5112۔ سنن نسائی، کتاب زینت آرائش سے متعلق احادیث مبارکہ، باب سرما کا بیان، حدیث نمبر 5116۔ ترجمہ عبداللہ بن عباس سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، سب سے بہترین سرما اسمد ایک پتھر ہوتا ہے، وہ نظر تیز کرتا اور بال اگاتا ہے۔ ابو عبد الرحمن نسائی کہتے ہیں، عبداللہ بن عثمان بن قسیم لین الحدیث ہیں ایک۔ تخریج دارالدعوہ، سنن الترمذی الشمائل 7، سنن ابن ماجہ الطب 25 3497، تحفہ الاشراف 5535، وقد آخرجہ، سنن ابی داؤد الطب 14 3878، اللباس 16 4061، سنن الترمذی اللباس 23 1757، الطب 9 2038، مسند احمد 1231247274355363۔ صحیح۔ وضاحت 1، لیکن دیگر بہت سے ائمہ نے ان کی توثیق کی ہے، نیز بقول حافظ ابن حجر، ایک روایت کے مطابق خود امام نسائی نے ان کی توثیق کی ہے، دیکھیے تہذیب التہذیب۔ قال الشیخ الالبانی صحیح۔ صحیح وظائف سنن النسائی الالبانی، حدیث نمبر 5113۔ سنن نسائی،
किताब जीनत आराइश से मुताल्लिक़ अहादीथ मुबारका। बाब तेल लगाने से मुताल्लिक़ हदीस। हदीस नंबर 5117। तर्जुमा। समात कहते हैं कि मैंने जाबिर बिन समरा से सुना, उनसे रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बालों की सफ़ेदी के बारे में पूछा गया तो इन्होंने कहा, जब आप अपने सर में खुशबू, दहन या तेल लगाते तो उन बालों की सफ़ेदी नज़र न आती और जब न लगाते तो नज़र आती। तखरीज दारदावा सही मुस्लिम अल-फ़ज़ाइल 29 2344 सनन अल-तिरमिज़ी अल-शमाइल 5 39 तहफ़ा अल-अशराफ 2182 मसनद अहमद 5/86 88 90 95 सही। क़ाल अल-शेख़ अल-अलबानी सही। सही वज़ाइफ़ सनन अल-नसाई अल-अलबानी हदीस नंबर 5114 सनन नसाई। किताब ज़ीनत आराइश से मुताल्लिक़ अहादीथ मुबारका। बाब ज़फ़रान के रंग से मुताल्लिक़। हदीस नंबर 5118। तर्जुमा। ज़ैद से रिवायत है कि अब्दुल्लाह बिन उमर अपने कपड़ों को ज़फ़रान में रंगते थे। उनसे इस बारे में कहा गया तो इन्होंने कहा, रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी रंगते थे। एक तखरीज दारदावा अंज़र हदीस रकम 5088 सही अल-असनाद। वज़ाहत 1 देखे हाशा हदीस नंबर 5088। क़ाल अल-शेख़ अल-अलबानी सही अल-असनाद। सही वज़ाइफ़ सनन अल-नसाई अल-अलबानी हदीस नंबर 5115 सनन नसाई। किताब ज़ीनत आराइश से मुताल्लिक़ अहादीथ मुबारका। बाब अंबर लगाने से मुताल्लिक़। हदीस नंबर 5119। तर्जुमा। मोहम्मद बिन अली बाकर कहते हैं कि मैंने आयशा से पूछा कि या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुशबू लगाते थे? कहा, मर्दाना खुशबू, मशक और अंबर। तखरीज दारदावा तफरद ब-अल-नसाई तहफ़ा अल-अशराफ 17592 ज़ईफ़ अल-असनाद। इसके रावी बकर और अब्दुल्लाह हाशमी हाफ़िज़े के कमज़ोर हैं। क़ाल अल-शेख़ अल-अलबानी ज़ईफ़ अल-असनाद। सही वज़ाइफ़ सनन अल-नसाई अल-अलबानी हदीस नंबर 5116 सनन नसाई। किताब ज़ीनत आराइश से मुताल्लिक़ अहादीथ मुबारका। बाब मर्दों और ख़वातीन की खुशबू में फ़र्क से मुताल्लिक़। हदीस नंबर 5120। तर्जुमा। अबू हरीरा कहते हैं कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फ़रमाया, मर्दों की खुशबू वो है जिसकी महक ज़ाहिर हो और रंग छुपा हो, और औरतों की खुशबू वो है जिसका रंग ज़ाहिर हो और महक छुपी हो। एक तखरीज दारदावा सनन अबी दाऊद अल-निका 50 2174 सनन अल-तिरमिज़ी अल-अदब 36 अल-इस्तिज़ान 70 2787 तहफ़ा अल-अशराफ 15486 मसनद अहमद 2/4,47,540 हुस्न शवाहिद और मुताबियात से तक़वियत पाकर ये हदीस हुस्न लगैरा है, वरना इसकी सनद में एक रावी मुबहम है। वज़ाहत 1 मर्दों के लिए रंगीन खुशबू इसलिए मना है कि रंग औरतों की चीज़ है जो मर्दाना वजाहत के ख़िलाफ़ है। रंगदार खुशबू जैसे ज़फ़रान और खलूक जिसका तज़किरा हदीस नंबर 5123 वमा बदा में आ रहा है, सनद के लिहाज से गरचे वो रिवायती ज़ईफ़ हैं, मगर इस हदीस से उनके मानी को तक़वियत हासिल हो रही है। और औरतों के लिए ये मुमानत इस सूरत में है जब औरत घर से बाहर निकले, वरना शौहर के साथ घर में रहते हुए हर तरह की खुशबू इस्तेमाल कर सकती है। क़ाल अल-शेख़ अल-अलबानी सही। सही वज़ाइफ़ सनन अल-नसाई अल-अलबानी हदीस नंबर 5117 सनन नसाई। किताब ज़ीनत आराइश से मुताल्लिक़ अहादीथ मुबारका। बाब मर्दों और ख़वातीन की खुशबू में फ़र्क से मुताल्लिक़। हदीस नंबर 5121। तर्जुमा। अबू हरीरा रिवायत करते हैं कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फ़रमाया, मर्दों की खुशबू वो है कि जिसकी महक ज़ाहिर हो और रंग छुपा हो, औरतों की खुशबू वो है जिसका रंग ज़ाहिर हो और महक छुपी हो। तखरीज दारदावा अंज़र मा क़िबला हुस्न लगैरा। इसके रावी तफ़ावी मुबहम हैं। क़ाल अल-शेख़ अल-अलबानी सही। सही वज़ाइफ़ सनन अल-नसाई अल-अलबानी हदीस नंबर 5118 सनन नसाई। किताब ज़ीनत आराइश से मुताल्लिक़ अहादीथ मुबारका। बाब सबसे बेहतर खुशबू। हदीस नंबर 5122। तर्जुमा। अबू सईद ख़दरी कहते हैं कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फ़रमाया, बनी इसराइल की एक औरत ने सोने की एक अंगूठी बनाई और उसमें मशक भर दी। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फ़रमाया, ये सबसे उम्दा खुशबू है। तखरीज दारदावा अंज़र हदीस रकम 1906 सही। क़ाल अल-शेख़ अल-अलबानी सही। सही वज़ाइफ़ सनन अल-नसाई अल-अलबानी हदीस नंबर 5119 सनन नसाई। किताब ज़ीनत आराइश से मुताल्लिक़ अहादीथ मुबारका। बाब ज़फ़रान लगाने से मुताल्लिक़। हदीस नंबर 5123। तर्जुमा।
अबू हरीरा कहते हैं कि एक शख्स नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आया, वो खलूक में लथड़ा हुआ था तो इससे आपने फरमाया जाओ और उसे धो डालो। फिर वो आपके पास आया तो आपने फरमाया जाओ उसे धो डालो। वो फिर आपके पास आया तो आपने फरमाया जाओ उसे धो डालो, फिर आइंदा ना लगाना। तखरीज दारदावा तफरत ब अंसाई तहफ़ा अल अशराफ 12271 ज़ईफ़। इसका रावी इमरान बिन ज़बयान शिया और ज़ईफ़ है। क़ाल अल शेख अला अल अलबानी ज़ईफ़। सही वज़ाइफ़ सनन अंसाई अला अल अलबानी हदीस नंबर 5120 सनन नसाई। किताब ज़ीनत आराइश से मुताल्लिक़ अहादीथ मुबारका। बाब ज़फ़रान लगाने से मुताल्लिक़। हदीस नंबर 5124। तर्जुमा याला बिन मरा से रिवायत है कि वो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास से गुज़रे और वो खलूक लगाए हुए थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनसे फरमाया क्या तुम्हारी बीवी है? कहा नहीं। आपने फरमाया तो उसे धो और धो फिर ना लगाना। तखरीज दारदावा सनन अल-तिरमिज़ी अल-अदब 51 अल-इस्तिज़ान 85 2816 तहफ़ा अल-अशराफ 11849 मसनद अहमद 4/171,173 वयाती अनद अल-मौलिफ़ बा-रक़ाम 5125-5128 ज़ईफ़। इसका रावी अबू हिफ्स बिन इमरू मजहूल है। क़ाल अल-शेख अला अल-अलबानी ज़ईफ़। सही वज़ाइफ़ सनन अंसाई अला अल-अलबानी हदीस नंबर 5121 सनन नसाई। किताब ज़ीनत आराइश से मुताल्लिक़ अहादीथ मुबारका। बाब ज़फ़रान लगाने से मुताल्लिक़। हदीस नंबर 5125। तर्जुमा याला बिन मरा से रिवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक शख्स को खलूक लगाए हुए देखा तो फरमाया जाओ उसे धो लो और फिर धो लो और दोबारा ना लगाना। तखरीज दारदावा अंज़र मा क़िबला ज़ईफ़। क़ाल अल शेख अला अल अलबानी ज़ईफ़। सही वज़ाइफ़ सनन अंसाई अला अल अलबानी हदीस नंबर 5122 सनन नसाई। किताब ज़ीनत आराइश से मुताल्लिक़ अहादीथ मुबारका। बाब ज़फ़रान लगाने से मुताल्लिक़। हदीस नंबर 5126। तर्जुमा इस सनद से भी याला से उसी तरह मरूए है। अबू अब्दुर्रहमान नसाई कहते हैं मुस्कुराता हुआ चेहरा। सुफियान की रिवायत इसके बरखिलाफ़ है, चुनाचा इन्होंने उसे अता बिन साहब से, इन्होंने अब्दुल्लाह बिन हिफ्स से और इन्होंने याला से रिवायत किया है। अब्दुल्लाह बिन हिफ्स वही अबू हफ़स बन इमरू है जो पिछली सनद में है। दायां क़ौसन तखरीज दारदावा अंज़र हदीस रकम 5124 ज़ईफ़। क़ाल अल शेख अला अल अलबानी सकत अनहा अल शेख। सही वज़ाइफ़ सनन अंसाई अला अल अलबानी हदीस नंबर 5123 सनन नसाई। किताब ज़ीनत आराइश से मुताल्लिक़ अहादीथ मुबारका। बाब ज़फ़रान लगाने से मुताल्लिक़। हदीस नंबर 5127। तर्जुमा याला बिन मरा सक़फ़ी कहते हैं कि मुझे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने देखा, मुझ पर खलूक का दाग लगा हुआ था। आपने फरमाया याला क्या तुम्हारी बीवी है? मैंने कहा नहीं। आपने फरमाया उसे धो लो फिर ना लगाना, फिर धो लो और ना लगाना और फिर धो लो और ना लगाना। मैंने इसे धो लिया और फिर ना लगाया, मैंने फिर धोया और ना लगाया और फिर धोया और ना लगाया। तखरीज दारदावा अंज़र हदीस रकम 5124 ज़ईफ़। इसका रावी अब्दुल्लाह बिन हिफ्स वही अबू हिफ्स बन इमरू है जो मजहूल है। क़ाल अल शेख अला अल अलबानी ज़ईफ़। सही वज़ाइफ़ सनन अंसाई अला अल अलबानी हदीस नंबर 5124 सनन नसाई। किताब ज़ीनत आराइश से मुताल्लिक़ अहादीथ मुबारका। बाब ज़फ़रान लगाने से मुताल्लिक़। हदीस नंबर 5128। तर्जुमा याला कहते हैं कि मैं रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास से गुज़रा, मैं खलूक लगाए हुए था। आपने फरमाया याला क्या तुम्हारी बीवी है? मैंने अर्ज़ किया नहीं। आपने फरमाया जाओ उसे धो फिर धो और फिर धो, फिर ऐसा ना करना। मैं गया और उसे धोया फिर धोया और फिर धोया, फिर ऐसा नहीं किया। तखरीज दारदावा अंज़र हदीस रकम 5124 ज़ईफ़। क़ाल अल शेख अला अल अलबानी ज़ईफ़। सही वज़ाइफ़ सनन अंसाई अला अल अलबानी हदीस नंबर 5125 सनन नसाई। किताब ज़ीनत आराइश से मुताल्लिक़ अहादीथ मुबारका। बाब ख़वातीन को कौन सी खुशबू लगाना ममनू है। हदीस नंबर 5129। तर्जुमा अबू मूसा अशअरी कहते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया जो औरत अतर लगाए और फिर लोगों के सामने से गुज़रे ताकि वो इसकी खुशबू सूंघी तो वो ज़ानिया है। तखरीज दारदावा सनन अबी दाऊद अल-तरजल 7 1473 सनन अल-तिरमिज़ी अल-अदब 35 अल-इस्तिज़ान 69 2786 तहफ़ा अल-अशराफ
9023 मसनद अहमद 439440040741341441 हुस्न। वजाहत 1 यानी वो अतर महक वाला हो और महक वाला अतर लगाकर बाहर निकलना औरतों के लिए हराम है, घर में शौहर के लिए लगा सकती हैं। काल अल शेख अला अल अलबानी हुस्न सही वज़ाइफ सनन अनसाई अला अल अलबानी हदीस नंबर 5126 सनन नसाई। किताब ज़ीनत आराइश से मुताल्लिक़ अहादीथ मुबारका। बाब औरत का गुस्ल करके खुशबू दूर करना। हदीस नंबर 5130। तर्जुमा अबू हरीरा कहते हैं कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जब औरत मस्जिद के लिए निकले तो खुशबू मटाने के लिए इस तरह गुस्ल करे जैसे गुस्ल जनाबत करती है। ये हदीस मुख्तसर है। तखरीज दारदावा तफरद ब अंसाई तहफ़ा अल अशराफ 15507 सनन अबी दाऊद फ़ी अल-तर्जल 74174 व सनन इब्न माजा फ़ी अल-फ़त्न 19 4002 वहम 2/29 करोड़ 74,44,461 बलफ्ज़ ला तक़बल सलात लामरात ततीब ललमस्जिद हत्ता तरजुआ फ़तक्सल गुस्लहा मन अल-जुनाबत सही। क़ाल अल-शेख अला अलबानी सही। सही वज़ाइफ सनन अनसाई अला अलबानी हदीस नंबर 5127 सनन नसाई। किताब ज़ीनत आराइश से मुताल्लिक़ अहादीथ मुबारका। बाब कोई ख़ातून खुशबू लगाकर जमात में शामिल ना हो। हदीस नंबर 5131। तर्जुमा अबू हरीरा कहते हैं कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जब औरत खुशबू लगाए हो तो हमारे साथ तिशा की जमात में ना आए। अबू अब्दुर्रहमान नसाई कहते हैं, मुझे नहीं मालूम कि किसी ने यजीद बिन खसीफ़ा की बसर बिन सईद से रिवायत करते हुए नबी हरीरा कहने में मुताबत की हो। इसके बरअक्स याकूब बिन अब्दुल्लाह बिन अशज ने उसे रिवायत करने में अन ज़ैनब अल-सफ़ा तामरबूता कहा है। एक तखरीज दारदावा सही मुस्लिम अलसात 30 444 सनन अबी दाऊद अल-तर्जल 7 4175 तहफ़ा अल-अशराफ 12207 मसनद अहमद 2/304 वयाती अनद अल-मौलिफ बरक़म 5265 सही। वजाहत 1 यजीद बिन खसीफ़ा की रिवायत सही मुस्लिम में भी है। ये बिल्कुल मुमकिन है कि रिवायत यजीद के पास दोनों संदों से हो। क़ाल अल-शेख अला अलबानी सही। सही वज़ाइफ सनन अनसाई अला अलबानी हदीस नंबर 5128 सनन नसाई। किताब ज़ीनत आराइश से मुताल्लिक़ अहादीथ मुबारका। बाब कोई ख़ातून खुशबू लगाकर जमात में शामिल ना हो। हदीस नंबर 5132। तर्जुमा अब्दुल्लाह बिन मसूद की बीवी ज़ैनब कहती हैं कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है, जब तुम में से कोई औरत इशा पढ़ने के लिए मस्जिद आए तो खुशबू ना लगाए। तखरीज दारदावा सही मुस्लिम अलसात 30 443 तहफ़ा अल-अशराफ 15888 मसनद अहमद 6/363 वयाती वबा रक़ाम 5133 5137 5262 5264 हुस्न सही। क़ाल अल-शेख अला अलबानी हुस्न सही। सही वज़ाइफ सनन अनसाई अला अलबानी हदीस नंबर 5129 सनन नसाई। किताब ज़ीनत आराइश से मुताल्लिक़ अहादीथ मुबारका। बाब कोई ख़ातून खुशबू लगाकर जमात में शामिल ना हो। हदीस नंबर 5133। तर्जुमा अब्दुल्लाह बिन मसूद की बीवी ज़ैनब कहती हैं कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है, जब तुम में से कोई औरत मस्जिद में इशा में आए तो खुशबू ना लगाए। अबू अब्दुर्रहमान नसाई कहते हैं, यही और जरीर की हदीस वहब बिन खालिद की हदीस से ज़्यादा करीन सवाब है। वालला अलम। एक तखरीज दारदावा अंजर मा क़िबला सही। वजाहत 1 जरीर की रिवायत यही है और जरीर वाओ यही की मुश्तरका रिवायत नंबर 5262 पर आ रही है। मौलिफ का मकसद ये है ज़ैनब की रिवायत में बसर बिन सईद से रिवायत करने वाले बकीर का होना याकूब बिन अब्दुल्लाह के बिलमुकाबिल ज़्यादा करीन सवाब बात है। क़ाल अल-शेख अला अलबानी सही। सही वज़ाइफ सनन अनसाई अला अलबानी हदीस नंबर 5130 सनन नसाई। किताब ज़ीनत आराइश से मुताल्लिक़ अहादीथ मुबारका। बाब कोई ख़ातून खुशबू लगाकर जमात में शामिल ना हो। हदीस नंबर 5134। तर्जुमा ज़ैनब सफ़िया से रिवायत है कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तुम में जो कोई औरत मस्जिद जाए तो खुशबू ना लगाए। तखरीज दारदावा अंजर हदीस रकम 5132 सही। क़ाल अल-शेख अला अलबानी सही। सही वज़ाइफ सनन अनसाई अला अलबानी हदीस नंबर 5131 सनन नसाई। किताब ज़ीनत आराइश से मुताल्लिक़ अहादीथ मुबारका। बाब कोई ख़ातून खुशबू लगाकर जमात में शामिल ना हो। हदीस नंबर 5135। तर्जुमा
अब्दुल्लाह बिन मसूद की बीवी ज़ैनब सफ़िया से रिवायत है कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इन्हें हुक्म दिया कि वो जब इशा के लिए मस्जिद जाएं तो खुशबू ना लगाएं। तखरीज दारदावा अंजर हदीस रकम 5132 सही। क़ाल अल-शेख अल-अलबानी सही। सही वज़ाइफ सनन अल-नसाई अल-अलबानी हदीस नंबर 5132 सनन नसाई। किताब ज़ीनत आराइश से मुताल्लिक़ अहादीथ मुबारका। बाब कोई खातून खुशबू लगाकर जमात में शामिल ना हो। हदीस नंबर 5136। तर्जुमा ज़ैनब सफ़िया से रिवायत है कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जब औरत इशा के लिए मस्जिद जाए तो खुशबू ना लगाए। तखरीज दारदावा अंजर हदीस रकम 5132 सही। क़ाल अल-शेख अल-अलबानी सही। सही वज़ाइफ सनन अल-नसाई अल-अलबानी हदीस नंबर 5133 सनन नसाई। किताब ज़ीनत आराइश से मुताल्लिक़ अहादीथ मुबारका। बाब कोई खातून खुशबू लगाकर जमात में शामिल ना हो। हदीस नंबर 5137। तर्जुमा ज़ैनब सफ़िया कहती हैं कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तुम में से कोई औरत जब नमाज के लिए मस्जिद जाए तो खुशबू ना लगाए। अबू अब्दुर्रहमान नसाई कहते हैं, ये रिवायत ज़हरी की रिवायत से गैर महफूज है। एक तखरीज दारदावा अंजर हदीस रकम 5132 सही। वज़ाहत एक यानी बसर से ज़हरी का रावी होना गैर महफूज है, उनकी जगह बकीर का होना महफूज है, बहरहाल रिवायत महफूज है। क़ाल अल-शेख अल-अलबानी सही लगैरा। सही वज़ाइफ सनन अल-नसाई अल-अलबानी हदीस नंबर 5134 सनन नसाई। किताब ज़ीनत आराइश से मुताल्लिक़ अहादीथ मुबारका। बाब कोई खातून खुशबू लगाकर जमात में शामिल ना हो। हदीस नंबर 5138। तर्जुमा नाफा कहते हैं कि इब्न उम्र जब धोनी लेते तो कभी खालिस ऊद की धोनी जिसमें कुछ ना मिला होता लेते और कभी काफूर मिलाकर धोनी लेते, फिर कहते कि उसी तरह रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम धोनी लेते थे। तखरीज दारदावा सही मुस्लिम आलफाज मन अलाद 2254 तहफ़ा अल-अशराफ 7605 सही। क़ाल अल-शेख अल-अलबानी सही। सही वज़ाइफ सनन अल-नसाई अल-अलबानी हदीस नंबर 5135 सनन नसाई। किताब ज़ीनत आराइश से मुताल्लिक़ अहादीथ मुबारका। बाब ख़वातीन को ज़ेवर और सोने के इजहार की कराहत से मुताल्लिक़। हदीस नंबर 5139। तर्जुमा उक़बा बिन आमिर बयान करते हैं कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने घर वालों को ज़ेवरात और रेशम से मना फरमाते थे और फरमाते, अगर तुम लोग जन्नत के ज़ेवरात और इसका रेशम चाहते हो तो उसे दुनिया में ना पहनो। एक तखरीज दारदावा तफरद ब-अल-नसाई तहफ़ा अल-अशराफ 9920 मसनद अहमद 4/145 सही। वज़ाहत एक इस बाब में मज़कूर बाज़ अहादीस में औरतों के लिए भी सोने के इस्तेमाल को हराम बताया गया है। मौलिफ़ नीज़ जमहूर आइमा औरतों के लिए सोने के मुतलक़ इस्तेमाल के जुवाज़ के कायल हैं, इसलिए मौलिफ़ ने उन अहादीस की गोया एक तरह से तावील करते हुए ये बाब बांधा है, यानी उन अहादीस में जो औरतों के लिए सोने के ज़ेवरात को हराम करार दिया गया है, वो इस सूरत में है जब वो उनको पहनकर बतौर फ़ख्र व मबाहत की नुमाइश करती फिरें, वरना हर तरह का सोने का ज़ेवर औरतों के लिए हलाल है। बाज़ उलमा इन अहादीस को इस हदीस से मनसूख मानते हैं। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, सोना और रेशम को मर्दों के लिए हराम कर दी गया है और औरतों के हलाल कर दी गया है। इस हदीस में कोई कैद नहीं कि सोने का ज़ेवर हल्कादार हो या टुकड़े वाला। अल्लामा अलबानी ने दोनों तरह की अहादीस में ततबीक़ की राह ये निकाली है, जिसकी तायीद बाज़ अहादीस से भी होती है कि औरतों के लिए हल्कादार सोने का ज़ेवर जैसे कंगन, बौली और अंगूठी वगैरह हराम है। टुकड़े टुकड़े वाला ज़ेवर हलाल है जैसे बटन, टिप और ऐसा हार जिसका बाज़ हिस्सा धागा हो वगैरह वगैरह। अहतियात अल्लामा अलबानी के कौल ही में है। मुलाहज़ा हो आदाब अल-ज़िफ़ाफ़ अल-अलबानी। क़ाल अल-शेख अल-अलबानी सही। सही वज़ाइफ सनन अल-नसाई अल-अलबानी हदीस नंबर 5136 सनन नसाई। किताब ज़ीनत आराइश से मुताल्लिक़ अहादीथ मुबारका। बाब ख़वातीन को ज़ेवर और सोने के इजहार की कराहत से मुताल्लिक़। हदीस नंबर 5140। तर्जुमा हुज़ैफ़ा की बहन कहती हैं कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमसे ख़िताब किया तो फरमाया, ए औरतों की जमात, क्या तुम चांदी का ज़ेवर नहीं बना सकती? देखो, तुम में से जो औरत दिखाने के लिए सोने का ज़ेवर पहनेगी उसे अज़ाब होगा। तखरीज दारदावा सनन अबी दाऊद अल-फ़ातिमात 4237 तहफ़ा अल-अशराफ
18,043, 18,386, मसनद अहमद 6/35 करोड़ 73,58,369, सनन अलदारमी अलिस्तजान 17/2687, ज़ईफ़ इसकी राविया, रबई की अहलिया, मजहूल हैं। क़ाल अल-शेख अल-अलबानी, ज़ईफ़। सही वज़ाइफ़ सनन अल-नसाई अल-अलबानी, हदीस नंबर 5137 सनन नसाई। किताब ज़ीनत आराइश से मुताल्लिक़ अहादीथ मुबारका। बाब ख़वातीन को ज़ेवर और सोने के इज़हार की कराहत से मुताल्लिक़। हदीस नंबर 5141। तर्जुमा। हुज़ैफ़ा की बहन कहती हैं कि हमें रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ख़िताब किया और फ़रमाया, ए औरतों की जमात, क्या तुम चांदी का ज़ेवर नहीं बना सकती? देखो, तुम में से जो औरत दिखाने के लिए सोने का ज़ेवर पहनेगी उसे अज़ाब होगा। तख़रीज दारदावा अंज़र मा क़िबला ज़ईफ़। क़ाल अल-शेख अल-अलबानी, ज़ईफ़। सही वज़ाइफ़ सनन अल-नसाई अल-अलबानी, हदीस नंबर 5138 सनन नसाई। किताब ज़ीनत आराइश से मुताल्लिक़ अहादीथ मुबारका। बाब ख़वातीन को ज़ेवर और सोने के इज़हार की कराहत से मुताल्लिक़। हदीस नंबर 5142। तर्जुमा। असमा बिन्त यज़ीद कहती हैं कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फ़रमाया, जो औरत सोने का हार पहनेगी अल्लाह ताला इसकी गर्दन में उसी जैसा आग का हार पहनाएगा, और जो कान में सोने की बालियां पहनेगी अल्लाह ताला इसके कान में उसी जैसी आग की बालियां क़ियामत के दिन पहनाएगा। तख़रीज दारदावा सनन अबी दाऊद अल-ख़ातिमात 4238, तहफ़ा अल-अशराफ़ 15776, मसनद अहमद 6/45 करोड़ 34,57,458, ज़ईफ़ इसके रावी महमूद लेन अल-हदीस हैं। क़ाल अल-शेख अल-अलबानी, ज़ईफ़। सही वज़ाइफ़ सनन अल-नसाई अल-अलबानी, हदीस नंबर 5139 सनन नसाई। किताब ज़ीनत आराइश से मुताल्लिक़ अहादीथ मुबारका। बाब ख़वातीन को ज़ेवर और सोने के इज़हार की कराहत से मुताल्लिक़। हदीस नंबर 5143। तर्जुमा। सोबन कहते हैं कि बिन्त हबीरा रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आएँ, उनके हाथ में बड़ी बड़ी अंगूठियाँ थीं। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनके हाथ पर मारने लगे। वो आपकी बेटी फ़ातिमा के यहाँ गईं ताकि उनसे इस बर्ताव का गिला शिकवा करें जो रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनके साथ किया था। तो फ़ातिमा ने अपने गले का सोने का हार निकाला और बोली, ये मुझे अबुल हसन अली ने तोहफ़ा दिया था। इतने में रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आ गए और हार उनके हाथ ही में था। आपने फ़रमाया, फ़ातिमा, तुम्हें ये बात पसंद है कि लोग कहें, रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बेटी और हाथ में आग की जंजीर। फिर आप बैठे नहीं चले गए। फिर फ़ातिमा ने अपना हार बाज़ार भेजकर उसे बेच दिया और उसकी कीमत से एक ग़ुलाम लड़का ख़रीदा और उसे आज़ाद कर दी। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से उसका ज़िक्र किया गया तो आपने फ़रमाया, शक्र है अल्लाह का जिसने फ़ातिमा को आग से निजात दी। तख़रीज दारदावा तफ़रद ब-अल-नसाई, तहफ़ा अल-अशराफ़ 2110, मसनद अहमद 5/278, सही। क़ाल अल-शेख अल-अलबानी, सही। सही वज़ाइफ़ सनन अल-नसाई अल-अलबानी, हदीस नंबर 5140 सनन नसाई। किताब ज़ीनत आराइश से मुताल्लिक़ अहादीथ मुबारका। बाब ख़वातीन को ज़ेवर और सोने के इज़हार की कराहत से मुताल्लिक़। हदीस नंबर 5144। तर्जुमा। सोबन कहते हैं कि हबीरा की साहबजादी रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आएँ, उनके हाथ में सोने की मोटी मोटी अंगूठियाँ थीं। फिर आगे उसी तरह बयान किया। तख़रीज दारदावा अंज़र मा क़िबला, सही। क़ाल अल-शेख अल-अलबानी, ज़ईफ़। सही वज़ाइफ़ सनन अल-नसाई अल-अलबानी, हदीस नंबर 5141 सनन नसाई। किताब ज़ीनत आराइश से मुताल्लिक़ अहादीथ मुबारका। बाब ख़वातीन को ज़ेवर और सोने के इज़हार की कराहत से मुताल्लिक़। हदीस नंबर 5145। तर्जुमा। अबू हरीरा कहते हैं कि मैं नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हम बैठा हुआ था कि एक औरत ने आपके पास आकर कहा, अल्लाह के रसूल, मेरे पास सोने के 2 कंगन हैं। आपने फ़रमाया, आग के 2 कंगन हैं। वो बोली, अल्लाह के रसूल, सोने का हार है। आपने फ़रमाया, आग का हार है। वो बोली, सोने की 2 बालियाँ हैं। आपने फ़रमाया, आग की 2 बालियाँ हैं। इस औरत के पास सोने के 2 कंगन थे। उसने इन्हें उतार कर फेंक दिए और बोली, अगर औरत अपने शौहर के लिए बनाओ सिंगार ना करे तो वो इसके लिए फिर किस काम की। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फ़रमाया, तुम्हें चांदी की बालियाँ बनाने फिर उसे ज़फ़रान या अबीर से पीला करने से कौन सी चीज़ माने है। तख़रीज दारदावा तफ़रद ब-अल-नसाई, तहफ़ा अल-अशराफ़ 14934, मसनद अहमद 2/440, ज़ईफ़ इसके रावी अबू ज़ैद साहब अबी हरीरा मजहूल हैं। क़ाल अल-शेख अल-अलबानी, ज़ईफ़।
صحیح وظائف سنن النسائی البانی، حدیث نمبر 5142 سنن نسائی۔ کتاب زینت آرائش سے متعلق احادیث مبارکہ، باب خواتین کو زیور اور سونے کے اظہار کی کراہت سے متعلق، حدیث نمبر 5146۔ ترجمہ ام المؤمنین عائشہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں سونے کی پازیب پہنے دیکھا تو فرمایا، میں تمہیں اس سے بہتر چیز بتاتا ہوں، تم اسے اتار دو اور چاندی کی پازیب بنا لو، پھر انہیں زعفران سے رنگ کر پیلا کر لو، یہ بہتر ہے۔ ابو عبد الرحمن نسائی کہتے ہیں یہ حدیث محفوظ نہیں ہے۔ واللہ اعلم۔ تخریج دارالدعوہ تفرد بالنسائی تحفہ الاشراف 16575 صحیح۔ قال الشیخ الالبانی صحیح۔ صحیح وظائف سنن النسائی الالبانی، حدیث نمبر 5143 سنن نسائی۔ کتاب زینت آرائش سے متعلق احادیث مبارکہ، باب مردوں پر سونا حرام ہونے کے بارے میں، حدیث نمبر 5147۔ ترجمہ علی بن ابی طالب کہتے ہیں کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ریشم لے کر اسے اپنے دائیں ہاتھ میں رکھا اور سونا لے کر اسے بائیں ہاتھ میں رکھا، پھر فرمایا، یہ دونوں میری امت کے مردوں پر حرام ہیں۔ ایک تخریج دارالدعوہ سنن ابی داؤد اللباس 14 4057، سنن ابن ماجہ اللباس 19 3595، تحفہ الاشراف 10183، مسند احمد 1/115، ویاتی اند المؤلف بارقام 51484850 صحیح۔ وضاحت 1 یعنی ان دونوں کا استعمال مردوں کے لیے حرام ہے۔ قال الشیخ الالبانی صحیح۔ صحیح وظائف سنن النسائی الالبانی، حدیث نمبر 5144 سنن نسائی۔ کتاب زینت آرائش سے متعلق احادیث مبارکہ، باب مردوں پر سونا حرام ہونے کے بارے میں، حدیث نمبر 5148۔ ترجمہ علی بن ابی طالب کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ریشم لے کر اسے دائیں ہاتھ میں رکھا، سونا لے کر اسے بائیں ہاتھ میں رکھا، پھر فرمایا، یہ دونوں میری امت کے مردوں پر حرام ہیں۔ تخریج دارالدعوہ انظر ما قبلہ صحیح۔ قال الشیخ الالبانی صحیح۔ صحیح وظائف سنن النسائی الالبانی، حدیث نمبر 5145 سنن نسائی۔ کتاب زینت آرائش سے متعلق احادیث مبارکہ، باب مردوں پر سونا حرام ہونے کے بارے میں، حدیث نمبر 5149۔ ترجمہ علی کہتے ہیں کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ریشم لے کر اسے اپنے دائیں ہاتھ میں رکھا اور سونا لے کر اسے اپنے بائیں ہاتھ میں رکھا، پھر فرمایا، یہ دونوں چیزیں میری امت کے مردوں پر حرام ہیں۔ ابو عبد الرحمن نسائی کہتے ہیں ابن مبارک کی حدیث زیادہ قرین ثواب ہے سوائے ان کے قول افل کے، اس لیے کہ ابو افل زیادہ صحیح ہے۔ ایک تخریج دارالدعوہ انظر حدیث رقم 5147 صحیح۔ وضاحت 1 مؤلف کا مقصد یہ ہے کہ اس حدیث کی سند میں لیث بن سعد سے روایت کرنے والے پہلے عبداللہ بن مبارک کا ہونا بمقابلہ دوسروں کے زیادہ ثواب ہے، جیسا کہ اس سند میں ہے، مگر ابن مبارک سے ابو افل کے بارے میں وہم ہو گیا ہے، صحیح ابو افلہ ہے۔ قال الشیخ الالبانی صحیح۔ صحیح وظائف سنن النسائی الالبانی، حدیث نمبر 5146 سنن نسائی۔ کتاب زینت آرائش سے متعلق احادیث مبارکہ، باب مردوں پر سونا حرام ہونے کے بارے میں، حدیث نمبر 5150۔ ترجمہ علی کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے دائیں ہاتھ میں سونا لیا اور بائیں ہاتھ میں ریشم، پھر فرمایا، یہ میری امت کے مردوں پر حرام ہے۔ تخریج دارالدعوہ انظر حدیث رقم 5147 صحیح۔ قال الشیخ الالبانی صحیح۔ صحیح وظائف سنن النسائی الالبانی، حدیث نمبر 5147 سنن نسائی۔ کتاب زینت آرائش سے متعلق احادیث مبارکہ، باب مردوں پر سونا حرام ہونے کے بارے میں، حدیث نمبر 5151۔ ترجمہ ابو موسیٰ اشعری سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، سونا اور ریشم میری امت کی عورتوں کے لیے حلال اور مردوں کے لیے حرام ہیں۔ تخریج دارالدعوہ سنن الترمذی اللباس 1720، تحفہ الاشراف 8998، مسند احمد 4/394,407، ویاتی اند المؤلف برقم 5267 صحیح۔ قال الشیخ الالبانی صحیح۔ صحیح وظائف سنن النسائی الالبانی، حدیث نمبر 5148 سنن نسائی۔ کتاب زینت آرائش سے متعلق احادیث مبارکہ، باب مردوں پر سونا حرام ہونے کے بارے میں، حدیث نمبر 5152۔ ترجمہ
मावी से रिवायत है कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने रेशम और सोना पहनने से मना फरमाया मगर जब मक़तर यानी थोड़ा और मामूली हो या टुकड़े टुकड़े हो। एक अबू अब्दुर्रहमान नसाई कहते हैं मुस्कुराता हुआ चेहरा। अब्दुल वहाब ने सुफियान के बरखिलाफ इस हदीस को खालिद ने मैमून से और मैमून ने अबू क़लाबा से रिवायत किया है, यानी सनद में एक रावी मैमून का इजाफा किया है। तखरीज दारदावा सनन नबी दाऊद अल-फातिमाट 4239 तहफ़ा अल-अशराफ 11421 मसनद अहमद 4/92 सही मुताबियात और शवाहिद से तक़वियत पाकर ये रिवायत भी सही है, वरना उसके रावी मैमून लेन अल-हदीसहीं और अब्बू क़लाबा का मावी रज़ी अल्लाह अन्हा से समा नहीं है। वज़ाहत एक मक़ता की एक तफसीर यसीर यानी कम भी है। जब ये मानी हो तो ये रुख़सत व इजाज़त औरतों के लिए है, मर्दों के लिए सोना मतलक़ा हराम है चाहे थोड़ा हो या ज़्यादा। औरतों के लिए जिन्स सोना हराम नहीं, सोने की इतनी मिक़दार जिसमें ज़कात वाजिब नहीं वो अपने इस्तेमाल में ला सकती हैं, अलबत्ता इससे ज़ायद मिक़दार उनके लिए भी मुनासिब नहीं क्योंकि बसा औक़ात बक़ल के सबब वो ज़कात निकालने से गुरेज़ करने लगती हैं जो उनके गुनाह और हरज में पड़ जाने का सबब बन जाता है। और मक़ता का दूसरा मानी रेज़ा का भी है, उसके लिए देखिए हदीस नंबर 5139 का हाशिया। क़ाल अल-शेख़ अल-अलबानी सही वज़ाइफ़ सनन अल-नसाई अल-अलबानी हदीस नंबर 5149 सनन नसाई। किताब ज़ीनत आराइश से मुताल्लिक़ अहादीथ मुबारका। बाब मर्दों पर सोना हराम होने के बारे में। हदीस नंबर 5153। तर्जुमा मावी से रिवायत है कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सोना पहनने से मना फरमाया मगर रेज़ा करके और सुर्ख गद्दों पर बैठने से भी मना फरमाया। तखरीज दारदावा अंज़र मा क़िबला सही। क़ाल अल-शेख़ अल-अलबानी सही वज़ाइफ़ सनन अल-नसाई अल-अलबानी हदीस नंबर 5150 सनन नसाई। किताब ज़ीनत आराइश से मुताल्लिक़ अहादीथ मुबारका। बाब मर्दों पर सोना हराम होने के बारे में। हदीस नंबर 5154। तर्जुमा अबू शीख से रिवायत है कि इन्होंने मावी को बयान करते हुए सुना, उनके पास के सहाबा किराम की एक जमात भी थी। इन्होंने कहा, क्या आप लोगों को मालूम है कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सोना पहनने से मना फरमाया है मगर रेज़ा करके? इन्होंने कहा, जी हाँ। तखरीज दारदावा सनन नबी दाऊद अल-मनास्क 23 1794 तहफ़ा अल-अशराफ 11456 मसनद अहमद 4/92 95 98 99 वयाती इंदुल-मुल्क बरक़म 5162 सही। क़ाल अल-शेख़ अल-अलबानी सही वज़ाइफ़ सनन अल-नसाई अल-अलबानी हदीस नंबर 5151 सनन नसाई। किताब ज़ीनत आराइश से मुताल्लिक़ अहादीथ मुबारका। बाब मर्दों पर सोना हराम होने के बारे में। हदीस नंबर 5155। तर्जुमा अबू शीख कहते हैं कि हम लोग एक मरतबा हज में मावी के साथ थे। उसी दौरान इन्होंने सहाबा किराम की एक जमात इकट्ठा की और उनसे कहा, क्या आपको नहीं मालूम कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सोना पहनने से मना फरमाया है मगर रेज़ा करके? लोगों ने कहा, जी हाँ। अबू अब्दुर्रहमान नसाई कहते हैं मुस्कुराता हुआ चेहरा। यही बिन अबी कसीर ने मतर के ख़िलाफ़ रिवायत की है जबकि यही बिन अबी कसीर के शागिर्द खुद उनसे रिवायत करने में मुख्तलिफ हैं। तखरीज दारदावा अंज़र मा क़िबला सही। क़ाल अल-शेख़ अल-अलबानी सही वज़ाइफ़ सनन अल-नसाई अल-अलबानी हदीस नंबर 5152 सनन नसाई। किताब ज़ीनत आराइश से मुताल्लिक़ अहादीथ मुबारका। बाब मर्दों पर सोना हराम होने के बारे में। हदीस नंबर 5156। तर्जुमा अबू हमान से रिवायत है कि जिस साल मावी ने हज किया इस साल कबे में रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कई सहाबा को जुमा करके कहा, मैं आपको कसम देता हूँ, क्या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सोना पहनने से मना फरमाया है? लोगों ने कहा, हाँ। वो बोले, मैं भी इसका गवाह हूँ। अबू अब्दुर्रहमान नसाई कहते हैं मुस्कुराता हुआ चेहरा। हरब बिन शदाद ने उसे अली बिन मुबारक के ख़िलाफ़ रिवायत करते हुए यही नबी शेख़न आखिया हमान कहा है। तखरीज दारदावा अंज़र हदीस रकम 5152 सही। क़ाल अल-शेख़ अल-अलबानी सही वज़ाइफ़ सनन अल-नसाई अल-अलबानी हदीस नंबर 5153 सनन नसाई। किताब ज़ीनत आराइश से मुताल्लिक़ अहादीथ मुबारका। बाब मर्दों पर सोना हराम होने के बारे में। हदीस नंबर 5157। तर्जुमा अबू शीख के भाई हमान से रिवायत है कि जिस साल मावी ने हज किया सहाबा किराम की एक जमात को कबे में इकट्ठा करके उनसे कहा, मैं आपको अल्लाह की कसम देता हूँ,
किया रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सोना पहनने से मना फरमाया। लोगों ने कहा, इन्होंने कहा, मैं भी इसका गवाह हूँ। अबू अब्दुर्रहमान नसाई कहते हैं, मुस्कुराता हुआ चेहरा। औज़ाई ने हरब बिन शदाद के खिलाफ रिवायत की है, जबकि खुद औज़ाई के शागिर्द उनसे रिवायत करने में मुख्तलिफ हैं। तखरीज दारदावा अंजर हदीस रकम 5156 सही। क़ाल अल-शेख अल-अलबानी सही। सही वज़ाइफ सनन अल-नसाई अल-अलबानी हदीस नंबर 5154 सनन नसाई। किताब ज़ीनत आराइश से मुताल्लिक़ अहादीथ मुबारका। बाब मर्दों पर सोना हराम होने के बारे में। हदीस नंबर 5158। तर्जुमा हमान बयान करते हैं कि मुआवी ने हज किया तो अंसार के कुछ लोगों को कबा में बल्ला कर कहा, मैं आपको अल्लाह की कसम देता हूँ, किया आप लोगों ने रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सोना से मना फरमाते नहीं सुना। लोगों ने कहा, वो बोले, और मैं भी इसका गवाह हूँ। तखरीज दारदावा अंजर हदीस रकम 5156 सही। क़ाल अल-शेख अल-अलबानी सही। सही वज़ाइफ सनन अल-नसाई अल-अलबानी हदीस नंबर 5155 सनन नसाई। किताब ज़ीनत आराइश से मुताल्लिक़ अहादीथ मुबारका। बाब मर्दों पर सोना हराम होने के बारे में। हदीस नंबर 5159। तर्जुमा हमान कहते हैं कि मुआवी ने हज किया तो काबा में अंसार के कुछ लोगों को बल्ला कर कहा, मैं आप लोगों को अल्लाह की कसम देता हूँ, किया आप लोगों ने रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सोना से मना फरमाते नहीं सुना। इन्होंने कहा, वो बोले, और मैं भी इसका गवाह हूँ। तखरीज दारदावा अंजर हदीस रकम 5156 सही। क़ाल अल-शेख अल-अलबानी सही। सही वज़ाइफ सनन अल-नसाई अल-अलबानी हदीस नंबर 5156 सनन नसाई। किताब ज़ीनत आराइश से मुताल्लिक़ अहादीथ मुबारका। बाब मर्दों पर सोना हराम होने के बारे में। हदीस नंबर 5160। तर्जुमा अबू हमान कहते हैं कि मुआवी ने हज किया तो अंसार के कुछ लोगों को कबा में बल्ला कर कहा, मैं आप लोगों को अल्लाह की कसम देता हूँ, किया आप लोगों ने रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सोना से मना फरमाते नहीं सुना। इन्होंने कहा, वो बोले, और मैं भी इसका गवाह हूँ। तखरीज दारदावा अंजर हदीस रकम 5156 सही। क़ाल अल-शेख अल-अलबानी सही। सही वज़ाइफ सनन अल-नसाई अल-अलबानी हदीस नंबर 5157 सनन नसाई। किताब ज़ीनत आराइश से मुताल्लिक़ अहादीथ मुबारका। बाब मर्दों पर सोना हराम होने के बारे में। हदीस नंबर 5161। तर्जुमा हमान बयान करते हैं कि मुआवी ने हज किया और अंसार के कुछ लोगों को कबा में बल्ला कर कहा, मैं आप लोगों को अल्लाह की कसम देता हूँ, किया आप लोगों ने रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सोना से मना फरमाते नहीं सुना। इन्होंने कहा, वो बोले, और मैं भी इसका गवाह हूँ। अबू अब्दुर्रहमान नसाई कहते हैं, हमारा यही बिन हमज़ा से हिफ्ज़ में ज़्यादा पुख्ता हैं और उनकी हदीस ज़्यादा करीन सवाब है। एक तखरीज दारदावा अंजर हदीस रकम 5156 सही। वज़ाहत 1 यानी यही बिन अबी कसीर और हमान के दरमियान अब्वा साहब का वासिता औली वाओ नसब है। क़ाल अल-शेख अल-अलबानी सही। सही वज़ाइफ सनन अल-नसाई अल-अलबानी हदीस नंबर 5158 सनन नसाई। किताब ज़ीनत आराइश से मुताल्लिक़ अहादीथ मुबारका। बाब मर्दों पर सोना हराम होने के बारे में। हदीस नंबर 5162। तर्जुमा अबू शीख खनाई कहते हैं कि मैंने मुआवी को सुना, उनके इर्द गिर्द मुहाजिरीन वाओ अंसार के कुछ लोग थे। मुआवी ने इनसे कहा, किया आप लोग जानते हैं कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने रेशम पहनने से मना फरमाया है। इन्होंने कहा, वो बोले, और सोना पहनने से मना फरमाया है मगर जब मक़ता हो। इन लोगों ने कहा, अबू अब्दुर्रहमान नसाई कहते हैं, मुस्कुराता हुआ चेहरा। अली बिन गराब ने निज़र बिन शमील के खिलाफ इस हदीस को बहस से, इन्होंने अबू शीख से और इन्होंने इब्न उम्र से रिवायत किया है। तखरीज दारदावा अंजर हदीस रकम 5156 सही। क़ाल अल-शेख अल-अलबानी सही। सही वज़ाइफ सनन अल-नसाई अल-अलबानी हदीस नंबर 5159 सनन नसाई। किताब ज़ीनत आराइश से मुताल्लिक़ अहादीथ मुबारका। बाब मर्दों पर सोना हराम होने के बारे में। हदीस नंबर 5163। तर्जुमा अबू शीख कहते हैं कि मैंने इब्न उम्र को सुना कि इन्होंने कहा, रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सोना पहनने से मना फरमाया है, इल्ला ये कि वो मक़ता हो तो जायज़ है। अबू अब्दुर्रहमान नसाई कहते हैं, निज़र की हदीस ज़्यादा करीन सवाब है, यानी बहस की सनद से भी मुआवी की रिवायत से होना ज़्यादा सवाब है।
तखरीज दारदावा तफरद ब अंसाई तहफ़ा अल-अशराफ 8588 सही। क़ाल अल-शेख अल-अलबानी सही। सही वज़ाइफ सनन अंसाई अल-अलबानी हदीस नंबर 5160 सनन नसाई। किताब ज़ीनत आराइश से मुताल्लिक़ अहादीथ मुबारका। बाब जिसकी नाक कट जाए क्या वो शख्स सोने की नाक बना सकता है। हदीस नंबर 5164। तर्जुमा उर्फिजा बिन असाद से रिवायत है कि ज़माना जाहलियत में जंग किलाब के दिन उनकी नाक कट गई तो इन्होंने चांदी की नाक बनवा ली, फिर इसमें बदबू आ गई तो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इन्हीं सोने की नाक बनवाने का हुक्म दिया। तखरीज दारदावा सनन अबी दाऊद अल-ख़ातिम 7 4232 4233 सनन अल-तिरमिज़ी अल-लबास 31 1770 तहफ़ा अल-अशराफ 9895 मसनद अहमद 5/13 हुस्न। वज़ाहत 1 किलाब एक चश्मे या कुएं का नाम है। ज़माना जाहलियत में इसके पास एक अजीम जंग लड़ी गई थी। उसी हदीस से इस्तिदलाल करते हुए उलमा ने बोकत हाजत सोने की नाक बनवाने और दांतों को सोने के तार से बांधने को मबा करार दिया है। क़ाल अल-शेख अल-अलबानी हुस्न। सही वज़ाइफ सनन अंसाई अल-अलबानी हदीस नंबर 5161 सनन नसाई। किताब ज़ीनत आराइश से मुताल्लिक़ अहादीथ मुबारका। बाब जिसकी नाक कट जाए क्या वो शख्स सोने की नाक बना सकता है। हदीस नंबर 5165। तर्जुमा अबदाल रहमान बिन तरफा कहते हैं कि इन्होंने देखा कि जाहलियत में जंग किलाब के दिन उनके दादा उर्फिजा बिन असद की नाक कट गई तो इन्होंने चांदी की नाक बनवाई, फिर इसमें बदबू आ गई तो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इन्हीं हुक्म दिया कि वो सोने की नाक बनवा लें। तखरीज दारदावा अंजर मा क़िबला हुस्न। क़ाल अल-शेख अल-अलबानी हुस्न। सही वज़ाइफ सनन अंसाई अल-अलबानी हदीस नंबर 5162 सनन नसाई। किताब ज़ीनत आराइश से मुताल्लिक़ अहादीथ मुबारका। बाब मर्दों के लिए सोने की अंगूठी पहनने से मुताल्लिक़ हदीस। हदीस नंबर 5166। तर्जुमा सईद बिन मुसैयब कहते हैं कि उन्होंने सहीब से कहा, क्या वजह है कि मैं तुम्हें सोने की अंगूठी पहने देखता हूँ। इन्होंने कहा, उसे तो इन्होंने भी देखा है जो आपसे बेहतर थे, लेकिन उसे मयूब नहीं समझा। पूछा, वो कौन हैं? इन्होंने कहा, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। तखरीज दारदावा तफरद ब अंसाई तहफ़ा अल-अशराफ 4961 ज़ईफ़ अल-असनाद इसके रावी अता खरासानी मदलस और हाफिज़ा के कमज़ोर हैं। वज़ाहत 1 ये हदीस मुनकर है क्योंकि अता खरासानी मदलस हैं और अनना के साथ रिवायत की है और उनकी ये रिवायत सही रिवायत के ख़िलाफ़ है। क़ाल अल-शेख अल-अलबानी ज़ईफ़ अल-असनाद। सही वज़ाइफ सनन अंसाई अल-अलबानी हदीस नंबर 5163 सनन नसाई। किताब ज़ीनत आराइश से मुताल्लिक़ अहादीथ मुबारका। बाब सोने की अंगूठी से मुताल्लिक़। हदीस नंबर 5167। तर्जुमा अब्दुल्लाह बिन उमर कहते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सोने की अंगूठी बनवाई, फिर उसे पहना तो लोगों ने भी सोने की अंगूठी बनवाई। आपने फरमाया, मैं ये अंगूठी पहनता था लेकिन अब कभी नहीं पहनूंगा, और उसे फेंक दी तो लोगों ने भी अपनी अंगूठी फेंक दी। तखरीज दारदावा तफरद ब अंसाई तहफ़ा अल-अशराफ 7145 मसनद अहमद 2/109 वयाती अनद अल-मौलिफ बरकम 5277 सही। क़ाल अल-शेख अल-अलबानी सही। सही वज़ाइफ सनन अंसाई अल-अलबानी हदीस नंबर 5164 सनन नसाई। किताब ज़ीनत आराइश से मुताल्लिक़ अहादीथ मुबारका। बाब सोने की अंगूठी से मुताल्लिक़। हदीस नंबर 5168। तर्जुमा अली कहते हैं कि मुझे नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सोने की अंगूठी, रेशम, सुर्ख गद्दियों और गहमिया जो कि शराब से मना फरमाया। तखरीज दारदावा सनन अबी दाऊद अल-लबास 11 4051 सनन अल-तिरमिज़ी अल-अदब 45 2808 सनन इब्न माजा अल-लबास 46 3654 तहफ़ा अल-अशराफ 10304 मसनद अहमद 1/93 अरब 40,91,27,137 वयाती अनद अल-मौलिफ बारकाम 5169 5170 सही। क़ाल अल-शेख अल-अलबानी सही। सही वज़ाइफ सनन अंसाई अल-अलबानी हदीस नंबर 5165 सनन नसाई। किताब ज़ीनत आराइश से मुताल्लिक़ अहादीथ मुबारका। बाब सोने की अंगूठी से मुताल्लिक़। हदीस नंबर 5169। तर्जुमा अली से रिवायत की रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सोने की अंगूठी, रेशमी कपड़े और सुर्ख ज़ैन गदे के इस्तेमाल से मना फरमाया। तखरीज दारदावा अंजर हदीस रकम 5168 सही।
قال الشیخ الالبانی صحیح وظائف سنن النسائی الالبانی حدیث نمبر 5166 سنن نسائی کتاب زینت آرائش سے متعلق احادیث مبارکہ باب سونے کی انگوٹھی سے متعلق حدیث نمبر 5170 ترجمہ علی کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے سونے کے چلم، سرخ زن، ریشمی کپڑے اور جے سے منع فرمایا۔ جے ایک قسم کی شراب ہے جو اور گہم سے بنائی جاتی ہے، اور راوی نے اس کی شدت تیزی کا ذکر کیا۔ ابو عبد الرحمن نسائی کہتے ہیں مسکراتا ہوا چہرہ عمار بن رزیق نے اس حدیث کو ظہیر کے برخلاف ابوا صحاق سے، ابوا صحاق نے سسیا سے اور سسا نے علی سے روایت کیا ہے۔ تخریج دارالدعوہ انظر حدیث رقم 5168 صحیح قال الشیخ الالبانی صحیح وظائف سنن النسائی الالبانی حدیث نمبر 5167 سنن نسائی کتاب زینت آرائش سے متعلق احادیث مبارکہ باب سونے کی انگوٹھی سے متعلق حدیث نمبر 5171 ترجمہ علی کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھے سونے کے چلم، ریشمی کپڑوں، سرخ زن، جلو اور گہم کے شراب سے منع فرمایا۔ ابو عبد الرحمن نسائی کہتے ہیں اس سے پہلی حدیث زیادہ قرین ثواب ہے۔ ایک تخریج دارالدعوہ تفرد بالنسائی تحفہ الاشراف 10130 10260 ویاتی اند المولف بارقام 5172 5174 5614 5615 صحیح وضاحت ایک یعنی ابوا صحاق کا حبیرہ سے اور ان کا علی سے روایت کرنا اولی واو نسب ہے بمقابلہ ان ابی اسحاق ان سسیا ان علی قال الشیخ الالبانی صحیح وظائف سنن النسائی الالبانی حدیث نمبر 5168 سنن نسائی کتاب زینت آرائش سے متعلق احادیث مبارکہ باب سونے کی انگوٹھی سے متعلق حدیث نمبر 5172 ترجمہ سسیا بن سوہان کہتے ہیں کہ میں نے علی سے کہا آپ ہمیں منع فرمائیے اس چیز سے جس سے آپ کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے منع فرمایا۔ وہ بولے مجھے منع فرمایا کدو سے بنے اور سبز رنگ کے برتن سے، سونے کے چھلے، ریشمی لباس اور حریر اور سرخ زن کے استعمال سے۔ تخریج دارالدعوہ انظر حدیث رقم 5171 صحیح قال الشیخ الالبانی صحیح وظائف سنن النسائی الالبانی حدیث نمبر 5169 سنن نسائی کتاب زینت آرائش سے متعلق احادیث مبارکہ باب سونے کی انگوٹھی سے متعلق حدیث نمبر 5173 ترجمہ مالک بن عمر کہتے ہیں کہ سسیا بن سوہان نے علی کے پاس آ کر عرض کیا آپ ہمیں اس چیز سے منع کریں جس سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے آپ کو منع فرمایا ہے۔ کہا ہمیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کدو سے بنے، سبز رنگ والے اور کھجور کی لکڑی سے بنے برتنوں کے استعمال سے اور جلو اور گہم کی شراب پینے سے منع فرمایا، اور ہمیں سونے کے چھلے، ریشم اور حریر کے لباس اور سرخ زن کے استعمال سے منع فرمایا۔ ایک تخریج دارالدعوہ انظر حدیث رقم 5171 صحیح وضاحت ایک دبا کدو سے بنا ہوا برتن، ہنتم سبز رنگ کا برتن جس میں نبیذ بناتے ہیں، نقیر کھجور کی جڑ کی لکڑی کھود کر بنایا ہوا برتن، مزفت رنگ کیا ہوا برتن ان برتنوں سے متعلق نہیں منسوخ ہے، ممکن ہے علی کو اس کے منسوخ ہونے کا علم نہ ہو سکا ہو۔ قال الشیخ الالبانی صحیح وظائف سنن النسائی الالبانی حدیث نمبر 5170 سنن نسائی کتاب زینت آرائش سے متعلق احادیث مبارکہ باب سونے کی انگوٹھی سے متعلق حدیث نمبر 5174 ترجمہ مالک بن عمر کہتے ہیں کہ سسیا بن سوہان نے علی سے کہا کہ امیر المومنین ہمیں اس چیز سے منع فرمائیے جس چیز سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے آپ کو منع فرمایا۔ تو وہ بولے ہمیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کدو سے بنے اور سبز رنگ والے برتن کے استعمال سے اور جو اور گہم سے بنی شراب کے پینے سے، سونے کے چھلے، ریشمی لباس اور سرخ زن کے استعمال سے منع فرمایا۔ ابو عبد الرحمن نسائی کہتے ہیں مروان اور عبداللہ واحد کی روایت نمبر 5173 و 5174 اسرائیل کی روایت نمبر 5172 سے زیادہ قرین ثواب ہے۔ تخریج دارالدعوہ انظر حدیث رقم 5171 صحیح قال الشیخ الالبانی صحیح وظائف سنن النسائی الالبانی حدیث نمبر 5171 سنن نسائی کتاب زینت آرائش سے متعلق احادیث مبارکہ باب سونے کی انگوٹھی سے متعلق حدیث نمبر 5175 ترجمہ
علی کہتے ہیں کہ مجھے میرے محبوب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے 3 چیزوں سے منع فرمایا، میں یہ نہیں کہتا کہ آپ نے لوگوں کو منع فرمایا بلکہ مجھے منع فرمایا، سونے کی انگوٹھی پہننے سے، ریشمی لباس پہننے سے، زرد رنگ سے جو چمکیلا اور لال ہو، اور رکوع و سجدے کی حالت میں قرآن پڑھنے سے۔ ایک زہاق بن عثمان نے داؤد بن قیس کی مطابقت کی ہے۔ تخریج دارالدعویٰ انظر حدیث رقم 1042 صحیح۔ وضاحت 1 قرآن نہ پڑھنے کی بات مرد عورت سب کے لیے عام ہے، بقیہ باتوں میں مخاطب صرف مرد ہیں۔ قال الشیخ الالبانی صحیح وظائف سنن النسائی الالبانی حدیث نمبر 5172 سنن نسائی۔ کتاب زینت آرائش سے متعلق احادیث مبارکہ، باب سونے کی انگوٹھی سے متعلق، حدیث نمبر 5176۔ ترجمہ علی کہتے ہیں کہ مجھے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے منع فرمایا، میں نہیں کہتا کہ تمہیں بھی منع فرمایا، سونے کی انگوٹھی پہننے سے، ریشمی کپڑا پہننے سے، سرخ اور چمکیلا لباس پہننے سے اور زرد رنگ کا لباس پہننے سے اور رکوع نیز سجدہ کی حالت میں قرآن پڑھنے سے۔ تخریج دارالدعویٰ انظر حدیث رقم 1042 صحیح۔ قال الشیخ الالبانی صحیح وظائف سنن النسائی الالبانی حدیث نمبر 5173 سنن نسائی۔ کتاب زینت آرائش سے متعلق احادیث مبارکہ، باب سونے کی انگوٹھی سے متعلق، حدیث نمبر 5177۔ ترجمہ علی کہتے ہیں کہ مجھے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے رکوع کی حالت میں قرآن پڑھنے سے اور سونا اور زرد رنگ کا لباس پہننے سے منع فرمایا۔ تخریج دارالدعویٰ انظر حدیث رقم 1044 صحیح۔ قال الشیخ الالبانی صحیح وظائف سنن النسائی الالبانی حدیث نمبر 5174 سنن نسائی۔ کتاب زینت آرائش سے متعلق احادیث مبارکہ، باب سونے کی انگوٹھی سے متعلق، حدیث نمبر 5178۔ ترجمہ علی کہتے ہیں کہ مجھے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے منع فرمایا، میں یہ نہیں کہتا کہ تمہیں منع فرمایا، سونے کی انگوٹھی، ریشمی کپڑے اور زرد رنگ کے کپڑے کے استعمال سے اور اس بات سے کہ میں رکوع میں قرآن پڑھوں۔ تخریج دارالدعویٰ انظر حدیث رقم 1044 حسن صحیح۔ قال الشیخ الالبانی حسن صحیح وظائف سنن النسائی الالبانی حدیث نمبر 5175 سنن نسائی۔ کتاب زینت آرائش سے متعلق احادیث مبارکہ، باب سونے کی انگوٹھی سے متعلق، حدیث نمبر 5179۔ ترجمہ علی کہتے ہیں کہ مجھے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے سونے کی انگوٹھی پہننے، زرد رنگ کا لباس پہننے اور ریشمی لباس پہننے سے اور رکوع میں قرآن پڑھنے سے منع فرمایا۔ تخریج دارالدعویٰ تفرد بالنسائی تحفہ الاشراف 10021 صحیح۔ قال الشیخ الالبانی صحیح وظائف سنن النسائی الالبانی حدیث نمبر 5176 سنن نسائی۔ کتاب زینت آرائش سے متعلق احادیث مبارکہ، باب سونے کی انگوٹھی سے متعلق، حدیث نمبر 5180۔ ترجمہ علی کہتے ہیں کہ مجھے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ریشمی کپڑے پہننے، زرد رنگ کے لباس پہننے اور سونے کی انگوٹھی پہننے سے منع فرمایا۔ تخریج دارالدعویٰ انظر حدیث رقم 1044 صحیح۔ قال الشیخ الالبانی صحیح وظائف سنن النسائی الالبانی حدیث نمبر 5177 سنن نسائی۔ کتاب زینت آرائش سے متعلق احادیث مبارکہ، باب سونے کی انگوٹھی سے متعلق، حدیث نمبر 5181۔ ترجمہ علی کہتے ہیں کہ مجھے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے 4 باتوں سے منع فرمایا، سونے کی انگوٹھی پہننے، ریشمی کپڑے پہننے اور رکوع کی حالت میں قرآن پڑھنے اور زرد رنگ کا لباس پہننے سے۔ ابو عبد الرحمن نسائی کہتے ہیں ایوب نے عبید اللہ کی موافقت کی ہے مگر انہوں نے مولی کا نام ذکر نہیں کیا۔ تخریج دارالدعویٰ انظر حدیث رقم 1044 صحیح۔ قال الشیخ الالبانی صحیح وظائف سنن النسائی الالبانی حدیث نمبر 5178 سنن نسائی۔ کتاب زینت آرائش سے متعلق احادیث مبارکہ، باب سونے کی انگوٹھی سے متعلق، حدیث نمبر 5182۔ ترجمہ علی کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے زرد رنگ کے لباس، ریشمی کپڑے اور سونے کی انگوٹھی پہننے اور رکوع میں قرآن پڑھنے سے منع فرمایا۔ ایک تخریج دارالدعویٰ انظر حدیث رقم 1044 صحیح۔ وضاحت 1 یحییٰ بن ابی کثیر کے 4 شاگرد ہیں اور یہ چاروں کے چاروں یحییٰ کے شیوخہ کے ذکر کرنے میں مختلف ہیں۔ قال الشیخ الالبانی
صحیح وظائف سنن النسائی البانی، حدیث نمبر 5179 سنن نسائی۔ کتاب زینت آرائش سے متعلق احادیث مبارکہ، باب یحییٰ بن ابی کثیر کے بارے میں اختلاف، حدیث نمبر 5183۔ ترجمہ: علی کہتے ہیں کہ مجھے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے زرد رنگ کے کپڑے، سونے کی انگوٹھی اور ریشمی کپڑے پہننے اور رکوع کی حالت میں قرآن پڑھنے سے منع فرمایا۔ ابو عبد الرحمن نسائی کہتے ہیں لیث بن سعد نے عمرو بن سعید کے برخلاف روایت کی ہے۔ تخریج دارالدعویٰ انظر حدیث رقم 1044 صحیح۔ قال الشیخ الالبانی صحیح۔ صحیح وظائف سنن النسائی الالبانی، حدیث نمبر 5180 سنن نسائی۔ کتاب زینت آرائش سے متعلق احادیث مبارکہ، باب یحییٰ بن ابی کثیر کے بارے میں اختلاف، حدیث نمبر 5184۔ ترجمہ: علی سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے زرد رنگ سے، ریشمی کپڑے سے اور رکوع کی حالت میں قرآن پڑھنے سے منع فرمایا۔ تخریج دارالدعویٰ انظر حدیث رقم 1044 صحیح۔ قال الشیخ الالبانی صحیح۔ صحیح وظائف سنن النسائی الالبانی، حدیث نمبر 5181 سنن نسائی۔ کتاب زینت آرائش سے متعلق احادیث مبارکہ، باب یحییٰ بن ابی کثیر کے بارے میں اختلاف، حدیث نمبر 5185۔ ترجمہ: علی کہتے ہیں کہ مجھے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے منع فرمایا، پھر پوری حدیث بیان کی۔ تخریج دارالدعویٰ انظر حدیث رقم 1044 صحیح۔ یحییٰ ابن ابی کثیر کی ملاقات علی رضی اللہ عنہ سے نہیں ہے، یعنی سند میں انقطاع ہے، لیکن متابعت سے تقویت پا کر یہ روایت صحیح ہے۔ قال الشیخ الالبانی سکت عنہا الشیخ۔ صحیح وظائف سنن النسائی الالبانی، حدیث نمبر 5182 سنن نسائی۔ کتاب زینت آرائش سے متعلق احادیث مبارکہ، باب یحییٰ بن ابی کثیر کے بارے میں اختلاف، حدیث نمبر 5186۔ ترجمہ: علی کہتے ہیں کہ مجھے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ریشمی کپڑوں، ریشم، سونے کی انگوٹھی سے اور رکوع کی حالت میں قرآن پڑھنے سے منع فرمایا۔ ابو عبد الرحمن نسائی کہتے ہیں حشام نے اشد کے برخلاف غیر مرفوع روایت کی ہے۔ تخریج دارالدعویٰ انظر حدیث رقم 1041 صحیح۔ قال الشیخ الالبانی صحیح۔ صحیح وظائف سنن النسائی الالبانی، حدیث نمبر 5183 سنن نسائی۔ کتاب زینت آرائش سے متعلق احادیث مبارکہ، باب یحییٰ بن ابی کثیر کے بارے میں اختلاف، حدیث نمبر 5187۔ ترجمہ: علی سے روایت ہے کہ انہوں نے لال زن، ریشمی کپڑوں اور سونے کی انگوٹھی استعمال کرنے سے منع کیا۔ تخریج دارالدعویٰ انظر حدیث رقم 1041 صحیح۔ قال الشیخ الالبانی صحیح موقوف والا سحر رفع۔ صحیح وظائف سنن النسائی الالبانی، حدیث نمبر 5184 سنن نسائی۔ کتاب زینت آرائش سے متعلق احادیث مبارکہ، باب یحییٰ بن ابی کثیر کے بارے میں اختلاف، حدیث نمبر 5188۔ ترجمہ: عبیدہ سے روایت ہے کہ انہوں نے سرخ زن اور سونے کی انگوٹھی سے منع فرمایا۔ تخریج دارالدعویٰ انظر حدیث رقم 1041 صحیح۔ قال الشیخ الالبانی صحیح مقطوع والمرفوع والصح۔ صحیح وظائف سنن النسائی الالبانی، حدیث نمبر 5185 سنن نسائی۔ کتاب زینت آرائش سے متعلق احادیث مبارکہ، باب حضرت ابو ہریرہ کی حدیث شریف میں حضرت قتادہ پر اختلاف، حدیث نمبر 5189۔ ترجمہ: ابو ہریرہ کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے سونے کی انگوٹھی پہننے سے منع فرمایا۔ تخریج دارالدعویٰ صحیح البخاری اللباس 45 5864، صحیح مسلم اللباس 11 2089، تحفہ الاشراف 12214، مسند احمد 2/468، ویاتی اند المولف برقم 5275 واو 5276 صحیح۔ قال الشیخ الالبانی صحیح۔ صحیح وظائف سنن النسائی الالبانی، حدیث نمبر 5186 سنن نسائی۔ کتاب زینت آرائش سے متعلق احادیث مبارکہ، باب حضرت ابو ہریرہ کی حدیث شریف میں حضرت قتادہ پر اختلاف، حدیث نمبر 5190۔ ترجمہ: عمران بیان کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ریشم پہننے، سونے کی انگوٹھی پہننے اور ہرے یا لال برتن میں پانی پینے سے منع فرمایا۔ تخریج دارالدعویٰ سنن الترمذی اللباس 13 1738، تحفہ الاشراف 10818، مسند احمد 4/4 28443 صحیح۔ قال الشیخ الالبانی صحیح۔
صحیح وظائف سنن النسائی البانی، حدیث نمبر 5187 سنن نسائی۔ کتاب زینت آرائش سے متعلق احادیث مبارکہ۔ باب حضرت ابو ہریرہ کی حدیث شریف میں حضرت قتادہ پر اختلاف۔ حدیث نمبر 5191۔ ترجمہ: ابو سعید خدری بیان کرتے ہیں کہ ایک شخص نجران سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آیا، وہ سونے کی انگوٹھی پہنے ہوئے تھا۔ آپ نے اس سے منہ پھیر لی اور فرمایا، تم میرے پاس اپنے ہاتھ میں جہنم کی آگ کا انگارہ لے کر آئے ہو۔ تخریج دارالدعوہ تفرد بالنسائی تحفہ الاشراف 4042 الف مسند احمد 3/14 ویاتی اند المولف برقم 5209 صحیح۔ قال الشیخ الالبانی صحیح۔ صحیح وظائف سنن النسائی الالبانی، حدیث نمبر 5188 سنن نسائی۔ کتاب زینت آرائش سے متعلق احادیث مبارکہ۔ باب حضرت ابو ہریرہ کی حدیث شریف میں حضرت قتادہ پر اختلاف۔ حدیث نمبر 5192۔ ترجمہ: برا بن عازب سے روایت ہے کہ ایک شخص نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس بیٹھا ہوا تھا، وہ سونے کی انگوٹھی پہنے ہوئے تھا اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھ میں چھڑی تھی یا ٹہنی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس سے اس کی انگلی پر مارا۔ اس شخص نے کہا، کیا وجہ ہے اللہ کے رسول؟ آپ نے فرمایا، کیا تم اسے نہیں پھینکو گے جو تمہارے ہاتھ میں ہے؟ چنانچہ اس شخص نے اسے نکال کر پھینک دیا۔ اس کے بعد نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے دیکھا اور فرمایا، انگوٹھی کیا ہوئی؟ وہ بولا، میں نے اسے پھینک دی۔ آپ نے فرمایا، میں نے تمہیں اس کا حکم نہیں دیا تھا، میں نے تو تمہیں صرف اس بات کا حکم دیا تھا کہ اسے بیچ دو اور اس کی قیمت کو کام میں لاؤ۔ ابو عبد الرحمن نسائی کہتے ہیں، مسکراتا ہوا چہرہ، یہ حدیث منکر ہے۔ تخریج دارالدعوہ تفرد بالنسائی تحفہ الاشراف 1927 ضعیف۔ اس کی سند میں ایک راوی مبہم ہے، اس لیے یہ سند ضعیف ہے۔ قال الشیخ الالبانی ضعیف الاسناد۔ صحیح وظائف سنن النسائی الالبانی، حدیث نمبر 5189 سنن نسائی۔ کتاب زینت آرائش سے متعلق احادیث مبارکہ۔ باب حضرت ابو ہریرہ کی حدیث شریف میں حضرت قتادہ پر اختلاف۔ حدیث نمبر 5193۔ ترجمہ: ابو سلمہ خشنی سے روایت ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے ہاتھ میں سونے کی انگوٹھی دیکھی تو آپ ایک چھڑی سے جو آپ کے پاس تھی اس پر مارنے لگے۔ جب آپ کی توجہ ہٹ گئی تو انہوں نے وہ انگوٹھی پھینک دی۔ آپ نے فرمایا، ہم سمجھتے ہیں کہ ہم نے تمہیں تکلیف دی اور تمہارا نقصان کیا۔ یونس نے نعمان بن راشد کے خلاف اسے زہری سے، انہوں نے ابوادریس سے مرسلہ روایت کیا ہے۔ تخریج دارالدعوہ تفرد بالنسائی تحفہ الاشراف 11870 19338 مسند احمد 4/195 ویاتی اند المولف بارقام 5194 5197 صحیح۔ قال الشیخ الالبانی صحیح۔ صحیح وظائف سنن النسائی الالبانی، حدیث نمبر 5190 سنن نسائی۔ کتاب زینت آرائش سے متعلق احادیث مبارکہ۔ باب حضرت ابو ہریرہ کی حدیث شریف میں حضرت قتادہ پر اختلاف۔ حدیث نمبر 5194۔ ترجمہ: ابوادریس خولانی بیان کرتے ہیں کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو پانے والے لوگوں میں سے ایک شخص نے سونے کی انگوٹھی پہنی، پھر آگے اسی طرح بیان کیا۔ ابو عبد الرحمن نسائی کہتے ہیں، یونس کی روایت نعمان کی روایت کی نسبت سے زیادہ قرین ثواب ہے۔ تخریج دارالدعوہ انظر حدیث رقم 5193 صحیح۔ قال الشیخ الالبانی صحیح لغیرہ۔ صحیح وظائف سنن النسائی الالبانی، حدیث نمبر 5191 سنن نسائی۔ کتاب زینت آرائش سے متعلق احادیث مبارکہ۔ باب حضرت ابو ہریرہ کی حدیث شریف میں حضرت قتادہ پر اختلاف۔ حدیث نمبر 5195۔ ترجمہ: ابوادریس خولانی سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک شخص کو سونے کی انگوٹھی پہنے دیکھا، پھر آگے اسی طرح بیان کیا۔ تخریج دارالدعوہ انظر حدیث رقم 5193 صحیح۔ یہ سند مرسل ہے، اس لیے کہ عازب بن عبداللہ ابو ادریس الخولانی نے راوی صحابی کا ذکر نہیں کیا ہے، لیکن حدیث دوسرے طرف سے آنے کی وجہ سے صحیح لغیرہ ہے۔ قال الشیخ الالبانی صحیح۔ صحیح وظائف سنن النسائی الالبانی، حدیث نمبر 5192 سنن نسائی۔ کتاب زینت آرائش سے متعلق احادیث مبارکہ۔ باب حضرت ابو ہریرہ کی حدیث شریف میں حضرت قتادہ پر اختلاف۔ حدیث نمبر 5196۔ ترجمہ: ابوادریس خولانی سے روایت ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک شخص کے ہاتھ میں سونے کی ایک انگوٹھی دیکھی تو آپ نے اس کی انگلی کو ایک لکڑی سے مارا جو آپ کے پاس تھی، یہاں تک کہ اس نے وہ انگوٹھی پھینک دی۔
तखरीज दारदावा अंजर हदीस रकम 5193 सही। ये सनद भी मरसल है इसलिए कि आज़ब बिन अब्दुल्ला अबू इदरीस खोलानी ने रावी सहाबी का जिक्र नहीं किया है, लेकिन हदीस दूसरे तरफ से आने की वजह से सही लगेरा है। काल अल शेख अल-अलबानी सही लगेरा। सही वज़ाइफ सनन अल-नसाई अल-अलबानी हदीस नंबर 5193 सनन नसाई। किताब ज़ीनत आराइश से मुताल्लिक़ अहादीथ मुबारका। बाब हज़रत अबू हरीरा की हदीस शरीफ में हज़रत क़तादा पर इख्तिलाफ़। हदीस नंबर 5197। तर्जुमा। इस सनद से भी इब्न शहाब ज़हरी से उसी तरह मरसला रिवायत है। अबू अब्दुर्रहमान नसाई कहते हैं मरसल रिवायती ज़्यादा करीन सवाब हैं। तखरीज दारदावा अंजर हदीस रकम 5193 सही। ये सनद भी ज़ईफ़ है इसलिए कि इब्न शहाब ज़हरी ने उसे मरसला रिवायत किया है, लेकिन दूसरे तरफ से आने की वजह से ये सही लगेरा है। काल अल शेख अल-अलबानी सकत अनहा अल शेख। सही वज़ाइफ सनन अल-नसाई अल-अलबानी हदीस नंबर 5194 सनन नसाई। किताब ज़ीनत आराइश से मुताल्लिक़ अहादीथ मुबारका। बाब अंगूठी में चांदी की मिक़दार का बयान। हदीस नंबर 5198। तर्जुमा। बरीदा से रिवायत है कि एक शख्स नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आया, वो लोहे की अंगूठी पहने हुए था। आपने फरमाया, क्या वजह है कि मैं तुम्हें जहन्नमी का जेवर पहने देख रहा हूँ। यह सुनकर उसने वो अंगूठी फेंक दी। फिर पैतल की अंगूठी पहनकर आपके पास आया। आपने फरमाया, क्या वजह है, मुझे तुमसे बुतों की बू महसूस रही है। इसने वो अंगूठी भी फेंक दी और बोला, अल्लाह के रसूल, फिर किस चीज़ की बनाऊं? आपने फरमाया, चांदी की, लेकिन एक मुसकाल से कम रहे। तखरीज दारदावा अल-ख़ातिम 4223 सनन अल-तरमज़ी अल-लबास 43 1786 तहफ़ा अल-अशराफ 1982 मसनद अहमद 5/359 ज़ईफ़। इसके रावी अबू तैबा हाफिज़ा के कमज़ोर हैं, इन्हें वहम हो जाया करता था, लेकिन पहले टुकड़े के सही शवाहिद मौजूद हैं। काल अल शेख अल-अलबानी ज़ईफ़। सही वज़ाइफ सनन अल-नसाई अल-अलबानी हदीस नंबर 5195 सनन नसाई। किताब ज़ीनत आराइश से मुताल्लिक़ अहादीथ मुबारका। बाब रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अंगूठी की कैफ़ियत। हदीस नंबर 5199। तर्जुमा। अनस से रिवायत है कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने चांदी की अंगूठी बनवाई जिसका नगीना हबशी था एक, और उसमें मुहम्मद रसूलुल्लाह नक्श किया गया था। तखरीज दारदावा सही अल-बुखारी अल-लबास 47 5866 50 5874 52 5875 54 5877 सही मुस्लिम अल-लबास 12 13 92 सनन अबी दाऊद अल-ख़ातिम 1 2416 सनन अल-तरमज़ी अल-लबास 14 1739 अल-शमाइल 11 92 सनन इब्न माजा अल-लबास 39 3641 तहफ़ा अल-अशराफ 1554 मसनद अहमद 3/1 खरब 61 अरब 18 करोड़ 12,09,223 वानज़र अला रक़ाम 5279 5281 सही। वज़ाहत एक दूसरी हदीस नंबर 5201 के मुताबिक नगीना चांदी ही का था। ततबीक की सूरत यह है कि हबशी तर्ज का था या इसका बनाने वाला हबशी था। एक कौल ये भी है कि मुमकिन है आपके पास दो अंगूठियाँ रही हूँ। काल अल शेख अल-अलबानी सही। सही वज़ाइफ सनन अल-नसाई अल-अलबानी हदीस नंबर 5196 सनन नसाई। किताब ज़ीनत आराइश से मुताल्लिक़ अहादीथ मुबारका। बाब रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अंगूठी की कैफ़ियत। हदीस नंबर 5200। तर्जुमा। अनस बिन मालिक कहते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की चांदी की एक अंगूठी थी, उसे आप दाएं हाथ में पहनते थे, इसका नगीना हबशी था। आप नगीना हथेली की तरफ रखते थे। तखरीज दारदावा अंजर मा क़िबला सही। इसके रावी तलहा हाफिज़ा के कुछ कमज़ोर हैं, लेकिन बाब की अहादीस से तक़वियत पाकर सही लगेरा है। काल अल शेख अल-अलबानी सही लगेरा। सही वज़ाइफ सनन अल-नसाई अल-अलबानी हदीस नंबर 5197।